अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मोनेटाइजेशन पर। जैसे कि मेरा जो अर्निंग एज वाला चैनल है जिस पे भी आप वीडियो देख रहे हो, ऑलमोस्ट इस पे वॉच आवर टाइम और सारा कुछ जो क्राइटेरिया था वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ तक जो है वो मोनेटाइजेशन भी अप्रूव हो गई है और उसके बाद अर्निंग भी इसकी स्टार्ट्स हो गई हैं। तो ये किस तरह सारा मैंने जो है ये कंप्लीट किया और किस तरह मेरी इसमें स्ट्रगल थी, तो ये सारी चीज़ें आप भाइयों के साथ शेयर करूँगा। तो हो सकता है बहुत से ऐसे भाई होंगे जो यूट्यूब पर वर्क कर रहे होंगे ऑलमोस्ट, तो उनकी भी यही ख्वाहिश होगी कि वो भी यूट्यूब पर जो है वो अपने चैनल को मोनेटाइज करवाएं, उससे अर्निंग करें। तो ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो जो भाई भी चैनल पे न्यू हो, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाजमी लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की वीडियोस आप भाइयों को मिलती रहें। तो सबसे पहले तो ये बताऊं कि मुझे टाइम कितना लगा यूट्यूब पर इस टारगेट को अचीव करने में। पहले तो ऑलमोस्ट इससे पहले भी एक चैनल था जो कि अभी भी वो है और ऑलमोस्ट वो चल रहा है, लेकिन उस पर इतना वर्क नहीं होता, जिसकी वजह से वो अभी ऐसा समझें कि टाइम ना देने की वजह से वो थोड़ा सा डाउन हो चुका है। लेकिन हाँ, हम उसके टाइम को भी जो है वो काउंट करेंगे, फिर उनमें से जो है मैं आपको उसका जो टाइम है वो माइनस करके मैं आपको इस चैनल का जो एग्जैक्टली जो इस पे टाइम मुझे लगा है मोनेटाइज करने में, वो कितना लगा है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो टोटल टाइम की अगर मैं बात करूं, जो मुझे 3 साल जो हैं वो इन दोनों अकाउंट्स पे लगे हैं। अब जो पहला वाला अकाउंट था उस पर ऑलमोस्ट मुझे 1 ईयर जो था उसमें लगा था, जिसमें जाके मैंने मोनेटाइज उससे नहीं कर पाया। वो उसमें वजूहात बहुत सी ऐसी थी कि उसमें एडसन का जो अकाउंट था वो अप्रूवल नहीं हुआ। इसी के साथ साथ और भी बहुत सी चीज़ें थी, फिर कॉपीराइट के इश्यूज थे और उसमें भी सारा जो कंटेंट था वो कुछ इतना ख़ास नहीं था। कंटेंट सही था लेकिन बस कुछ चीज़ें ऐसी थी जो नहीं पता होती। बाज़-औक़ात हम उस चैनल को लेके नहीं चल सका, लेकिन साल उस पर भी लगा लेकिन कामयाब नहीं हुआ। लेकिन उसके बाद फिर मैंने अर्निंग एज का एक चैनल जो कि इस वक्त आप देख रहे हो, इसको फिर मैंने क्रिएट किया, एक प्रोफेशनल तरीके से क्रिएट किया और इस पे ऑलमोस्ट मुझे 2 साल लगे हैं अपने इस मोनेटाइजेशन को कंप्लीट करने में। मकसद अपने 4000 वॉच आवर टाइम को कंप्लीट करने में पूरे 2 साल लगे हैं मिनिमम। अगर हम 20 मंथ्स बोल लें या 21 मंथ्स, तो इस तरह का जो है वो इसका टाइम ले चुका है 4000 वॉच आवर टाइम कंप्लीट करने में। तो बहरहाल अब इसकी अर्निंग का क्या है वो सारी चीज़ें तो मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोज़ में बताऊंगा। अलबत्ता अगर देखा जाए तो मैंने यूट्यूब को अर्निंग के लिए बिल्कुल ही नहीं चुना था। मैंने यूट्यूब से सिर्फ जो थी वो मार्केटिंग करने के लिए। मकसद जिस प्लेटफॉर्म पे मैं वर्क कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट सब भाइयों को पता है किस प्लेटफॉर्म पे मैं वर्क कर रहा हूँ। इसी तरह जो इफेक्ट्स हाउस, इस तरह के 2-3 और प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ मैं काम कर रहा हूँ। तो वो उन प्लेटफॉर्म्स को आप लोगों तक लाना, और यही वजह थी कि मैंने इस अकाउंट को क्रिएट किया और मैंने यहाँ पर फिर अपने इन कंटेंट को जो है वो अपलोड करना शुरू किया, जिससे आप लोगों की बहुत सपोर्ट भी मिली। और इसी के साथ साथ मैंने फिर इससे भी मोनेटाइज जो है वो कंप्लीट हुआ, अप्रूवल सारा कुछ जो कि था। अब अर्निंग भी आप देख सकते हो, वॉच आवर टाइम को 4003 के इशारिया हो चुका है। फिर इसमें $8 तक जो है वो अर्निंग स्टार्ट हो भी गई हैं। लेकिन वो तो अर्निंग का जो भी है वो इंशाल्लाह साथ साथ आपको बताता रहूँगा। लेकिन अब इसमें आप लोगों ने क्या करना है, जितने भी न्यू क्रिएटर्स हैं जो ये सोचते हैं कि हमने अपने यूट्यूब चैनल को बनाना है, तो हमने कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो करनी है, कौन सी स्ट्रगल करनी है, किन चीज़ों का ख्याल रखना है, ये एक बहुत अहम है। देखिए, सबसे पहली जो चीज़ आती है वो आता है आपका कंटेंट। आप कोई भी कंटेंट क्रिएट करते हो वो आपका ओरिजिनल कंटेंट होना चाहिए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि यूट्यूब के एल्गोरिथम बहुत सख्त है। अभी आपके 2 चैनल हैं, ठीक है, दोनों चैनल एक दूसरे के साथ लिंक हैं। अब आप एक चैनल पे दोनों चैनल्स पे अगर वीडियोस अपलोड करते हो एक जैसी, तो हमेशा याद रखिए मोनेटाइजेशन के बाद आपके वहाँ ऑब्जेक्शन आ जाता है कि आपने दोनों वीडियो, ये वाली वीडियो आपके उस अकाउंट में किसी दूसरे अकाउंट में अपलोड है। तो मकसद इस तरह की चीज़ें भी यूट्यूब की तरफ से आती हैं। होता तो कुछ नहीं है, लेकिन मैं आपको कॉपीराइट का बता रहा हूँ। तो कंटेंट मस्ट आपका अपना होना चाहिए और आपके उस कंटेंट पे आपने ये देखना है कि आपके कॉम्पिटिटर्स कितने हैं, इसका कंपटीशन कितना है यूट्यूब पे। ये चीज़ भी एक बहुत अहम होती है। एक आपका ओरिजिनल कंटेंट होता है, सेकंड आप उसके कॉम्पिटिटर्स को देखते हो कि उसका कंपटीशन कितना है। ये 2 चीज़ें देखने के बाद फिर आप अपनी स्ट्रगल करते हो यूट्यूब पर, जो कि आपने स्ट्रगल क्या करनी होती है, डेली बेसिस में आपने उस पर वर्क करना होता है।
اور پھر اسی کے ساتھ آپ نے ڈیلی بیسس میں اپنی ویڈیوز کو اپلوڈ کرنا ہوتا ہے. آپ جو بھی کنٹینٹ کریٹ کر رہے ہو آپ نے یہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ ہر روز اپنے ویڈیو جو بھی کنٹینٹ ہوگا آپ اس کو اپلوڈ کرو گے. اگر تو بعض اوقات ایک ہفتہ ریگولر آپ کرتے ہو پھر ایک دو دن آپ جو ہے وہ نہیں کرتے تو ایشو نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ 1 منتھ 2 منتھ کا ریسٹ دیتے ہیں تو آپ کا وہ اکاؤنٹ جو ہے جو بھی آپ کا چینل ہوگا وہ ڈیڈ ہوتا جاتا ہے, مقصد بیٹھ جاتا ہے, جس کی وجہ سے پھر ویوز کا مسئلہ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. لیکن اسی دوران یوٹیوب بھی آپ کو بہت سپورٹ کرتا ہے. بعض اوقات کچھ ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ یوٹیوب آپ کی ویڈیوز کو جو ہے وہ فور یو پہ ایک دو جو ایسی ہوتی ہیں جو آپ کی چل جاتی ہیں ٹرینڈنگ پہ, جو وہ آپ کے مونیٹائزیشن تک جو ہیں وہ چلتی رہتی ہیں. اگر وہ آپ کا کنٹینٹ بہترین ہوگا تو آپ کو یہ ہے کہ وہ ڈیلی بیسس کے حساب سے جو ہے وہ یوٹیوب آپ کو سپورٹ کرتا ہے. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. لیکن آپ کا کنٹینٹ اگر اپنا ہو, اسی کے ساتھ ساتھ آپ کوئی کاپی رائٹ کلیم پہ ورک نہ کر رہے ہو, ٹھیک ہے, اور تھرڈ آپ نے اگر ڈیلی بیسس میں کام کرنا ہے اور آپ کر رہے ہو تو سمجھو آپ اپنے اس ٹارگٹ کو اچیو کر سکتے ہو. پھر ان چیزوں کا جو خیال رکھنا ہوتا ہے, اور پہلی جو چیزیں ہوتی ہیں آلموسٹ میں نے یوٹیوب کورس پہ کافی ایسی چیزیں بتائی بھی ہیں کہ جو ہم ٹیگس ڈسکرپشن اور یہ اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ٹائٹل وغیرہ ایڈ کرتے ہیں یہ ہمیں ابھی نہیں تو بعد میں بہت جو ہے وہ فائدہ دیتی ہیں. بعض اوقات اب نیو چینل جتنے بھی ہیں اگر وہ اچھے ٹیگس بھی لگائیں, اچھے ڈسکرپشن سب کچھ بھی کریں, ٹائٹل بھی کریں تو اتنا فرق نہیں پڑتا. فرق یہی پڑے گا کہ آپ کا پھر بھی یہ نہیں ہے کہ اگر آپ اچھے ٹیگس لگاؤ آپ سب کچھ کرو اور پھر آپ کی ویڈیو رینک کرے, ایسا نہیں ہوتا ہے. اب آپ اگر پروموٹ کرتے ہو کسی ویڈیو کو تو وہ پھر ایک الگ ہے. جہاں آپ انویسٹمنٹ کر کے اگر یوٹیوب چینل پہ اپنی ویڈیوز کو پروموٹ کر رہے ہو تو پھر تو فائدہ نہیں ہے. اب ایک بندے نے یہ سوچنا ہے کہ میں نے یوٹیوب کو مونیٹائز اس لیے کرنا ہے کہ میں نے اس سے کچھ ارننگ کرنی ہے, تو اس کے لیے تو پھر انویسٹ کرنا فضول ہے. تو جو انویسٹ کرتے ہیں جو اپنی ویڈیو کو پروموٹ کرتے ہیں وہ ایک الگ ہے, میں ان کی بات نہیں کر رہا. وہ اب ان کو جب انویسٹ ہی کرنا ہے تو پھر تو سمجھے وہ ارننگ نہیں کر رہے, وہ پھر ایک مارکیٹنگ کر رہے ہیں, تو انہیں نیڈ نہیں ہے اس کی ارننگ کی, تو بس وہ جسٹ اپنا کوئی کام جو ہے اس کو چلانے کے لیے وہ کر رہے ہیں. لیکن جو بھائی یہ سوچتے ہیں کہ یار ہم نے اس سے ارننگ کرنی ہے تو وہ کبھی بھی پروموٹ نہیں کرے گا, وہ ہمیشہ اس پہ اسٹرگل ہی کرے گا. ہمیشہ جو آپ اپنی محنت کرتے ہو نا 2 سال 3 سال, وہ آپ کو زیادہ فائدہ دیتی ہیں اس طرح کے پلیٹ فارمز پہ. اس سے یہ ہوتا ہے آپ کے ریل فالوورز سبسکرائبرز ہوتے ہیں, آپ کے ریل ویوز ہوتے ہیں, آپ 2 نمبری نہیں کرتے یا کوئی آپ کسی سے پرچیز نہیں کرتے, سبسکرائبر پرچیز نہیں کرتے, واچ آور ٹائم پرچیز نہیں کرتے, تو اس طرح آپ کا جو یوٹیوب اکاؤنٹ ہے اس کا الگوریتم بھی گڈ ہوتا ہے, آپ کا یوٹیوب چینل بھی جو ہے وہ جلدی سے جلدی مونیٹائز ہو جاتا ہے, پھر اپروو بھی ہو جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں بھی آپ لوگوں کو اس میں ایک سمجھیں قدم جو بھی رکھنا ہوتا ہے آپ نے پھونک کے رکھنا ہوتا ہے. آپ ایک پروفیشنل اکاؤنٹ کریٹ کرو اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ ڈیلی بیسس پہ اپنی محنت کرو, باقی اس میں کوئی چیز نہیں ہوتی. صرف کنٹینٹ اور کاپی رائٹ کا آپ نے دیکھنا ہوتا ہے. کمیونٹی گائیڈ لائن جو ہوتی ہیں, کوئی بھی اس طرح کی سیاست, کوئی آپ سیاست پہ کوئی ویڈیوز بناتے ہو آپ نے یہ کسی پہ انگلی نہیں اٹھانی ہوتی. یہ ساری جو گائیڈ لائنز ہوتی ہیں یوٹیوب کی ان پہ دیکھنا ہوتا ہے. پھر ڈیلی بیسس میں آپ نے کام کرنا ہے. اب آپ 1 سال کرو 2 سال کرو, وہ آپ نے کرنا ہے جب تک آپ کا مونیٹائز نہیں ہوتا. تو اس طرح جا کے پھر آپ اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر سکتے ہو. میں نے آلموسٹ کوئی 1 لاکھ میں جا کے اپنا واچ آور ٹائم کمپلیٹ کیا, جو کہ میری نظر میں ایک بہت زبردست ہے. اسی طرح جو ہے وہ ابھی بھی چل رہا ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ میرا جو مین مقصد ہے اس سے ارننگ کا نہیں ہے. یوٹیوب کو میں نے یوٹیوب پہ چینل اس لیے نہیں بنایا کہ میں اس سے ارننگ کروں, نہیں, بالکل میرا یہ اس پہ نہیں تھا. لیکن اب اگر اس میں ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں تو مجھے فائدہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جس پلیٹ فارمز پہ میں ارننگ کر رہا ہوں, ورک کر رہا ہوں, وہ دوسرے بندے بھی کر رہے ہیں, تو وہ بس اس وجہ سے ایک ہیلپ اگر آپ کو دیکھا جائے, ایک سمجھے یہ غنیمت ہے جو میں آپ لوگوں کو ایفیکٹس ہاؤس کا سکھا رہا ہوں, یہ ساری چیزیں بتا رہا ہوں, اس ٹائم پہ کوئی نہیں بتاتا. تو یہی وجہ بس آپ لوگوں کی جو سپورٹ تھی اور اسی کے ساتھ آپ لوگوں کی جو دعائیں ہیں, تو اسی کے ساتھ میں نے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایفیکٹس ہاؤس کی بھی سٹارٹ کی. پھر باقی بھی کورسز جو ہیں وہ ہم لوگ اسٹیپ بائی اسٹیپ سٹارٹ کرتے ہیں, دیکھتا ہوں جس کی نیڈ ہوتی ہے پھر ہم اس کو چلاتے ہیں. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. باقی انشاءاللہ اسی طرح آپ لوگ سپورٹ کرتے رہیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ میں بھی آپ لوگوں کو سپورٹ کروں گا, اور کوئی بھی اس طرح کے ایشوز ہوں گے, کوئی مسئلے ہوتے ہیں تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر لازمی کروں گا. تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.